बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और आज इस हवाले से जब सुबह सवेरे अदालत लगी तो सारे का सारा मामला जो है वो क्लियर हो गया। और सबसे पहले जो अटॉर्नी जनरल है मंसूर आवान, वो मुआवनत के लिए अदालत में पेश हो गए। अच्छा, अब जब वो पेश हुए तो आप जानते हैं कि हुकूमत ने कल जब से हामिद खान को और मुनीर मलिक साहब को मुआविन मुकर्रर किया था, अदालती मुआविन, तो इनको बुरा लग रहा था और इन्होंने कहा कि नहीं, ये तो हमारे खिलाफ चला जाएगा। तो आज जैसे ही अदालत लगी तो अटॉर्नी जनरल ने हामिद खान को और मुनीर मलिक साहब को अदालती मुआविन मुकर्रर करने के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। और जाहिर है उन्होंने कहा जी, ये जो दोनों अदालती मुआविन मुकर्रर किए गए हैं वो 26वीं तरमीम के खिलाफ दरख्वास्त गुजारों के वकील हैं। तो जस्टिस अकील अब्बासी फिर मुस्कुराए और उन्होंने कहा कि आप भी दो नाम दे दें, हम बैलेंस कर देते हैं। तो बाद अज़ा अदालत ने फिर ख्वाजा हारिस साहब को और आज़म नज़ीर तारड़ साहब के जो ग्रुप के सरबराह है एहसन भून को अदालती मुआविन जो है वो मुकर्रर कर दिया है। तो ये दो लोग अब मजीद अदालती मुआविन मुकर्रर कर दिए गए हैं। लेकिन हुकूमत को ठंड कैसे पड़ी, ये भी बहुत दिलचस्प मामला है। अब जब ये सारा मामला आया तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि केस रेगुलर बेंच सुन रहा था। सवाल यह है कि क्या कमेटी उसे शिफ्ट कर सकती है। और यह केस आर्टिकल 191A का है। कुछ केसेस टैक्स से मुतल्लिक भी थे। अब जब ये सारी बातें आई तो जाहिर है कि उसमें अटॉर्नी जनरल जो है वो अपनी राय देने के हवाले से आज़ाद भी हैं और वो राय दे भी सकते हैं। तो अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि देखिए, 26वीं आईनी तरमीम के तहत अब बेंच बनाने का जो इख्तियार है वो आईनी कमेटी को है, ये कहना था। और जस्टिस मंसूर शाह साहब ने एक जुमला कह के हुकूमत को ठंड डाल दी। कैसे? हुकूमत ये समझ रही है कि ये 26वीं आईनी तरमीम को जस्टिस मंसूर अली शाह साहब सुन रहे हैं, उनका नहीं। इस केस का 26वीं आईनी तरमीम से कोई ताल्लुक नहीं है। बुनियादी तौर पे अदालत, ये जस्टिस साहब ने तो नहीं कहा, लेकिन जाहिर है ये अदालत 191A को सुनने का है। और फिर एक और भी जस्टिस मंसूर शाह साहब ने आज कहा कि हमारा मकसद तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं था, और उनके मुताबिक हम जानना ये चाहते थे कि केस वापस क्यों हुआ है। जब बेंच के सामने ये केस लग गया तो ये इस हवाले से है। तो फिर जस्टिस मंसूर शाह साहब ने कहा कि कमेटी सिर्फ एक मर्तबा फैसला कर सकती है कि कौन सा केस किस बेंच के सामने लगाना है। कमेटी चलता हुआ केस बेंच से वापस कैसे ले सकती है, असल सवाल यह है। और यह सवाल ही जो है वो जायज और मुनासिब है। तो अब जब जस्टिस मंसूर शाह साहब ये कह रहे थे कि बुनियादी तौर पे बेंच जब अपना दायरा इख्तियार देखना चाह रहा हो तो क्या केस उस वक्त वापस लिया जा सकता है। तो जब उन्होंने ये भी कह दिया कि 26वीं तरमीम से ताल्लुक नहीं, तो उन्होंने एक और जुमला कहा। उनका वैसे ही अगर कोई डरने लग जाए तो वो एक अलग बात है। फिर जस्टिस मंसूर शाह साहब के सामने अटॉर्नी जनरल ने कहा कि जो सवाल अदालत ने उठाया है वो तौहीन अदालत केस में सुना नहीं जा सकता। तो फिर जस्टिस मंसूर ने उनको कहा कि नजर अब्बास के दिफा में कमेटी के फैसले पेश किए गए थे। तो इस पे फिर अटॉर्नी जनरल ने कहा जी, नजर अब्बास का तहरीरी जवाब आने तक रजिस्ट्रार का मौकिफ उनका दिफा करार नहीं दिया जा सकता। तो अब जो वो साबिक उनको अब कहना चाहिए एडिशनल जो अटॉर्नी जनरल है नजर अब्बास, वो आज अदालत में पेश भी हुए। उनको जनाब याह्या अफरीदी ने ओएसटी कर दिया है। तो उनको आज अदालत ने एक तो तहरीरी जवाब जमा कराने के हवाले से कहा, और फिर जस्टिस मंसूर शाह साहब ने नजर अब्बास साहब से कहा कि आपके साथ भी कुछ हो गया है, पता नहीं आपका कितना किरदार है इसमें। बहरहाल अपना तहरीरी जवाब जो है वो कल तक जमा करा दें, यानी अदालत की समाअत के हवाले से। अब एक और बड़ा अहम सवाल जो हुकूमत के लिए परेशानी है, और वो चूंकि लग ही रहा है कि अदालत जाएगी फुल कोर्ट की तरफ। तो जस्टिस मंसूर ने एक सवाल उठाया और यह कहा कि अगर हम लार्जर बेंच बनाने का हुक्म जारी कर दें तो कमेटी क्या उस हुक्म को मानने की पाबंद है या नहीं। वो कहे हमने इस तरह नहीं करना और हमने ये करना है। तो एडवोकेट शाहिद जमील साहब जो साबिक जज भी हैं, उन्होंने कहा जी, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर से पहले सिर्फ इंतजामी इख्तियार चीफ जस्टिस का था, जुडिशियल ऑर्डर चीफ जस्टिस पर भी बाइंडिंग होता था। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के बाद कमेटी को सिर्फ इंतजामी इख्तियार ही हासिल है, उसको मानना पड़ेगा।
یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ کمیٹی ہو یا باقی ہو جوڈیشل آرڈر ماننے کے آپ پابند ہوں گے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جوڈیشل جو آرڈر ہے اس کو انتظامی صلاحیت سے تبدیل کیا جا سکتا ہے. اب اس حوالے سے کچھ اور بھی باتیں ہوئیں، چونکہ عدالتی معاونین جو عدالت نے مقرر کیے ہوئے ہیں تو انہوں نے اب اس حوالے سے بات کرنا شروع کر دی ہے. اس میں کیا ہے کہ معاون منیر ملک صاحب دلائل دے رہے ہیں اور انہوں نے کہا کہ جو ججز کمیٹی ہے وہ جوڈیشل آرڈر کو انتظامی آرڈر سے ختم نہیں کر سکتی، ایک بات. دوسری بات انہوں نے یہ کہی کہ سپریم کورٹ کی کل جاری ہونے والی پریس ریلیز دیکھی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ پہلے کیس غلطی سے اس ریگولر بینچ میں لگ گیا تھا. اگر یہ غلطی تھی تب بھی اس پر اب جوڈیشل آرڈر ہو چکا ہے. اب جوڈیشل آرڈر کو دوسرا جوڈیشل آرڈر ہی بدل سکتا ہے، یہ منیر ملک صاحب نے عدالت کو بتایا. اب چونکہ یہ بات آرڈر ہو گیا تھا، اب غلطی ہے یا جو بھی ہے اس کو بعد میں دیکھا جائے گا. اور جسٹس منصور شاہ صاحب نے جس جگہ سے پکڑا ہے، اب کورٹ رپورٹرز کے مطابق عدالتی معاونین بھی وہی بات کر رہے ہیں. تو آج منیر ملک صاحب نے کہا کہ اس کیس میں فل کورٹ بننا چاہیے. آپ توہین عدالت کیس میں یہ حکم جاری کر سکتے ہیں، یہ عدلیہ کی آزادی کے خلاف ہے کہ کمیٹی کے فیصلے سے جوڈیشل فیصلے کو بدلا نہیں جا سکتا. فل کورٹ کی تشکیل کے لیے یہ معاملہ کمیٹی کو بھیجا جا سکتا ہے. یعنی آپ جوڈیشل آرڈر کے علاوہ اب کوئی تبدیلی نہیں ہے. اب ان کی پریشانی کا اندازہ لگائیے کہ حکومت نیا چند کیا چڑھانا چاہتی ہے. اب حکومت کو ہر فیصلہ، ہر کیس ایک ہی بینچ کے سامنے چاہیے اور وہ جناب جسٹس امین الدین خان کے حوالے سے ہے. اب خبر آئی رات کو اچانک کہ 24 جنوری کو پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلائے جانے کا امکان ہے. یعنی آج 22 تاریخ ہے، کل 23 ہے اور پرسوں قومی اسمبلی اور سینٹ کا دونوں ایوانوں کا مشترکہ اجلاس، یعنی الگ الگ نہیں، مشترکہ. اب مشترکہ کیا ہے کہ الگ الگ بلائیں گے تو پھر ایک سے ہوگا، پھر دوسرے سے ہوگا، اور یہ اجلاس صبح 10 بجے بلائے جائے گا جو اطلاعات ابھی آ رہی ہیں، اور اس میں ایک اہم قانون سازی کی جائے گی. اب آپ کو پتا ہے کہ جو پہلی بھی اہم قانون سازی کی گئی وہ سارے ڈر اور خوف سے کی جاتی رہی کہ جناب وہ آ جائیں گے، جسٹس منصور علی شاہ آ جائیں گے، اور پھر بلاول زرداری ہمیں بروٹ میجورٹی بتاتے رہے. تو وہ بروٹ میجورٹی کی بنیاد کے اوپر ہی اب جو نئی قانون سازی ہے اس میں بتایا گیا ہے جی حکومت ایک نیا بل لے کے آ رہی ہے، اور جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی ہے اس سے جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب کو نکالنے کی تیاری کی جا رہی ہے، اور ان کو نکال کے جو جسٹس امین الدین خان ہیں ان کو مزید اختیارات دیے جانے کا امکان ہے. میرے خیال سے اب آپ یہ بتائیے، ایک اور جو چیز ہے کہ آپ یہ بتا دیجئے کہ نہ یحییٰ آفریدی صاحب کے پاس اختیارات ہیں، نہ کسی سپریم کورٹ کے باقی جج کے پاس، صرف ایک جج ہے، وہ چیف جسٹس بھی ہے، وہ جو چاہے گا وہی قانون ہے، وہی آئین ہے، ان کا نام